میجو په دا ویډیو کې دا می سره لیکچر خدای او په دغه لیکچر کې میج نن برانچی نه کسی اچا کیمستری او دا کې پهلا می سره کې کیم ایزی برانچ تای میجو روخلی او آی می سره سوکتای ارګینیک کیمستری ون ایزی دی یو ها مشکل نشتا ارګینیک کیمستری کای توس نه چا پښتنه وکړه چې ارګینیک کیمستری کې میجو کیمو سټډي کو یو ته ورته وایي سیمپل چې په ارګینیک کیمستری کې میج داسې قسم سټډي کو چې په کیم کمپاوند کې कार्बन او हाइड्रोजन وي او چې په کیم کمپاوند کې कार्बन हाइड्रोजन روشي اخ کمپاوند ته میج یای هایدروکاربن یعنی د هایدروکاربن او د هغه چې کیمه ډیرایویټیو دو چې هایدروکاربن نه کیم نور کمپاوندر جوړیږي هغه سټډي میج چیرته کو میج په ارګینیک کیمستری کې کو یعنی سټډي اف دوز کمپاوند study of those compound which contain carbon and hydrogen वो कार्बन हाइड्रोजन कंपाउंड अमीश पगाड़ से आई हाइड्रोकार्बन एंड their derivatives यानी د हाइड्रोकार्बन او د هغه ډیرایویټیو سټډي میش چیرته کو په ارګینیک کیمستری کې کو کلیئر دی دا برانچ اف او ډیفینیشن هو ان شاء الله کلیئر وي एग्जांपल का मिज वेर को एमिस तरह के कीमो सिंपलेस्ट ऑर्गेनिक कंपाउंड दाई आदाई CH4 कहते वो कसे पदा के कार्बन हस्ता और हाइड्रोजन हस्ता पके यानी दा मिसरा तशैदे हाइड्रोकार्बन दाई ओ इवेस एदक स्टडी मिस चेरता को दा मिस पर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के कसी एदक डेरिवेटिव सा मतलब हो दा CH4 दाई एदक नामो यो हाइड्रोजन लरे कदा पटेन के सना सतुस वया ये ऊपर सेकंड ईयर को डेर क्लियर शी दा CH3 और Cl शो यानी एदक को CH4 ना यो हाइड्रोजन रिप्लेस शो और क्लोरीन सा रिएक्शन होकर क्लोरीन वर्ता इंटर शो वेस दा मिसरा हाइड्रोकार्बन न दाई बल्कि दा तशैदो दाई डेरिवेटिव है चा ए हाइड्रोकार्बन वेस दा स्टडी मिस चेरता को पर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के को खबर हो पूछवे दा मिसरा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री वा बल मिसरा चेकिंग साइड बाय साइड डेफिनेशन दाई आद मिसरा इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री दा किंवा केमिस्ट्री दो इन ऑर्गेनिक दा से किस्म केमिस्ट्री पदा के मिजो तशी स्टडी का भी पदा के मिजो ए हाइड्रोकार्बन ना अलावा स्टडी करेगो यानी स्टडी ऑफ ऑल एलिमेंट एंड कंपाउंड except हाइड्रोकार्बन the हाइड्रोकार्बन ना अलावा हाइड्रोकार्बन स्टडी हमेश पर ऑर्गेनिक के को एदग हाइड्रोकार्बन स्टडी ना अलावा नोरा स्टडी नोरे कंपाउंड या द एलिमेंट स्टडी मिस चेरता को और इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के एलिमेंट बंदो मिस टॉपिक स्टा औ या ही मिलो यानी का मिस एग्जांपल वेर को H2O पदा के कार्बन नष्टा चे कार्बन नष्टा पके यानी हाइड्रोकार्बन न दाई चे हाइड्रोकार्बन न दाई एदग स्टडी मिस चेरता को पर इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के दाशे का मिजो बल रूगली कंपाउंड H2SO4 दाई मिसरा किम कंपाउंड दाई इनऑर्गेनिक कंपाउंड दाई और दग स्टडी जो इनऑर्गेनिक दाई को मिजो स्टडी है पर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के को वेस दा जरूरी ना दो छे कार्बन दामी बकी बुदा खामखा ऑर्गेनिक वी द जे केवी CO2 दाई पर दग के कार्बन स्टा दाई खुदा बिया गो इनऑर्गेनिक दाई दा उन्नख तुस्ता क्लियर कीजिए यानी द CO2 स्टडी हम इस चेरता को और इनऑर्गेनिक के को दाश इनऑर्गेनिक ब्रांच हो एदगन बाद एमिसरा के किम द्राम ब्रांच दाई आदाई एमिसरा एनालिटिकल केमिस्ट्री किमा केमिस्ट्री एनालिटिकल केमिस्ट्री काय तूच ना चा पष्टना वकला कि एनालिटिकल केमिस्ट्री के मिजो किमा स्टडी को वो तो सिंपल वर्ता वया ये कि एनालिटिकल केमिस्ट्री के मिजो
स्टडी को د میټر انالیسیس کو خدا سے انالیسیس کو چې ا क्वालिटेटिव هوي او क्वांटिटेटिव هوي یعنی انالیسیس को میجاو या स्टडी को एनालिसिस को ए मैटर हो की एनालिसिस को क्वालिटेटिव हको क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव द द्वारा एनालिसिस मिसको क्वालिटेटिव ना इमेज से मतलब दाई ए क्वालिटेटिव ना इमेज मतलब दाई मेयारी से तयाई वो ए क्वांटिटेटिव ना इमेज मतलब दाई मकदारी ए मकदारी से मतलब दाई यानी बता के मी स्टडी को मेयारी स्टडी हको कि यू कंपाउंड या यू मेटर इतशिना जोड़ा दो वो अरे क्वांटिटी सोरा दो मकदारी सोरा दाई यानी नाप तोलिए सोरा दाई कमी सिंपल एग्जांपल वेयर को H2O یعنی دا څه ویلای شي چې دا H2O ا بچ کیمه دو دا جوړه دو ا چانا جوړه دو د هایدروجن نه او د اکسیجن نه جوړه دو چې هایدروجن او اکسیجن د وشو چې دغه نه جوړه دو دا کیمه سټډي دو کوالټیټیو ا دې معیار څه شي دی هایدروجن او اکسیجن دی او هغه نه بعد کوانټیټیټیو ا دې مقدار سوره راخسته شوی دی می سره او یو ریاکشن کې یا پسش کې دا سټډي د می سره مقدار او क्वांटिटेटिव लगा तो से कपड़े जी गुना तावेर शे या दा नोर वकारे छे के बेतेवर देखे छे क्वालिटी रोगा दु करना दो रोगा क्वालिटी मतलब के सशी ना जोड़ दाई और कपर तोड़ दाई काय सिल्वर दाई ठीक छवा काय स्रेजर दाई स्रेजर गा डेर शो तोर मिला मतलब शकरन पकीसी क्वालिटी शाद हो या ग्रोनवी एगलेना वे गश गोरे او کور د چوکیدار ورته لګولای وي ٹھیک شو یعنی ته کدی ګونه ته ورسې ته دغه پاته کې چې क्वालिटी سره نه دوه کپڑا کې ته پښتنه کې چې سره نه کپڑا دو بانی میل دو قیمت دو क्वांटिटेटिव ا د کندور د درته یای چې مو سره क्वालिटी هسای دو او نابطل هسای دا یعنی په غاز کې حق ماینه درنه کو پیرا غاز درکاو او چې کیما क्वालिटी دو هغه مو سره سای دو دغه نه بعد می سره چې کیم نیکسٹ برانچ تای ا د می سره انډستریال کیمستري और इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री की मीजो डील का भी सशाई स्टडी को अच्छा मुख्तलिफ टेक्निक द केमिकल प्रोसेसेस खोचे आ केमिकल प्रोसेस सशाई को प्रोडक्शन को सशाई मुख्तलिफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट मतलब वकारे लका मीस सीमेंट सरंगे जुड़ावी ग्लास शीशे सरंगे जुड़ावी फर्टिलाइजर सरव सरंगे जुड़ावी दग वकारे मीजो चेरतस दकावी पर इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री के इधर पर कि रॉ मटेरियल दी खास वकारे आगो मीजो पोर्ता कसी दगना बाद मिसरा की ब्रांच आई बल गई न्यूक्लियर केमिस्ट्री खतरनाक ब्रांच आई न्यूक्लियर केमिस्ट्री पता कि मीजो स्टडी को एचा द न्यूक्लियस स्टडी ऑफ न्यूक्लियस वरसरा पता कि मीजो या स्टडी को चेंज occurring in nucleus when nucleus के thinking change शी radioactive तैशाला दो radioactivity का इधर ना बादो it change तरह particle property of particle present in nucleus ये जी की में प्रॉपर्टी दी ए पार्टिकल किम पार्टिकल दी पके दुआ के इसमें पार्टिकल दी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नोश का पके कोई तो से पहले वाला दुआ पार्टिकल में जाई प्रोटॉन न्यूट्रॉन की पार्टिकल दी दे आगे प्रॉपर्टी चेतरी पर न्यूक्लियस की दी एमिशन या एब्जॉर्प्शन ऑफ रेडिएशन देखिए में रेडिएशन एब्जॉर्ब का भी या इमिट का भी न्यूक्लियस द वन स्टडी विच चेयर तक को न्यूक्लियर केमिस्ट्री के को क्लियर दा ब्रांच और इधर ना बाद एमिसरा की ब्रांच ताई आदा बायोकेमिस्ट्री बायो मींस दोस्तों पता भी लाइफ और केमिस्ट्री मींस रिएक्शन है यानी बायोकेमिस्ट्री के उम्मीद अगर रिएक्शन स्टडी का भी चे आ इनसाइड चेयरताशी पर लिविंग ऑर्गेनिज्म के यानी पर लिविंग ऑर्गेनिज्म के
چې کومه ریاکشن شي هغه ریاکشن هم په کوم برانچ کې کسي په بایو کیمستري کې लिविंग ऑर्गेनिज्म के डेली रिएक्शन है मिस्ट एग्जांपल वेयर को फोटोसिंथेसिस क्या किसी को प्लांट किसी तो से मुताबिक द वेल रिएक्शन लाइक उसका पता लगी नोन लाइक वो अगेन अबाउट रिस्पायरेशन द इनसाइड ऑफ लिविंग बॉडी शी द रिएक्शन मिस्टर तक किसी को बायोकेमिस्ट्री के ये मिश्रा जिकिम आखिरी ब्रांच तक आधा फिजिकल केमिस्ट्री वो फिजिकल केमिस्ट्री की मिजो रिलेशनशिप कसी चापमांस के एक कंपाउंड फिजिकल प्रॉपर्टी वरसरा چې په دغه کې کیمیکل چینج شي ٹھیک شو یعنی یو سبستانس مش فزیکل پراپرټي او د هغه سبستانس کې چې کیمیکل چینج وکړي وشي دا غسټډي مش چیرته کو په فزیکل کیمستري کې